अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे व्यूवर्स। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अगर तुम अपने तकब्बुर को तोड़ना चाहते हो तो किसी गरीब को और मुफलिस को सलाम किया करो। दिल में खोट हो तो दुआ, अता और मोहब्बत तीनों रिश्ता बदल लेती है। जब बंदा मुखलिस हो तो इज्जत मेरा रब देता है। अल्लाह से कभी इंसाफ ना मांगना, हमेशा रहम मांगना, क्योंकि अगर अल्लाह इंसाफ करेगा तो पाँव के नीचे आकर मरने वाली चींटियों का भी हिसाब देना पड़ेगा। अल्लाह हम सब पर रहम फरमाए। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, घर में बकरियां पालो, इससे बरकत होती है। दुनिया भी अजीब जगह है। यहाँ 100 किलो अनाज की बोरी जो उठा सकता है वह खरीद नहीं सकता, और जो खरीद सकता है वह उठा नहीं सकता। अगर आप एक खामोश मुजस्समा भी बन जाएं, तब भी लोग आपको नहीं छोड़ेंगे। सबसे घटिया इंसान वह है जिसका तुमसे दिल भर जाए तो वह तुम्हारी खूबियों की नफी करे, तुम्हारा राज फाश करे, तुम्हारे अच्छे बर्ताव का इनकार कर बैठे, और जो बात तुम में नहीं वह तुम्हारे बारे में कहे। ऐसे शख्स से ताल्लुक खत्म होना ही गनीमत है। क़यामत खुद बताएगी क़यामत क्यों जरूरी थी। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिसने अपना गला घोटा तो वह जहन्नम की आग में अपना गला घोटता रहेगा, और जिसने खुद को नेज़ा मारा वह जहन्नम की आग में खुद को नेज़ा मारता रहेगा। एक मर्तबा हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तंदूर पर रोटियां लगा रही थीं और साथ में आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े देखकर मुस्कुरा रहे थे। फरमाया, क्या एक रोटी मैं लगा दूं? फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रोटी तंदूर में लगा दी। फिर फातिमा ने कहा, बार बार रोटी तो पक ही नहीं रही। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस चीज को मैं हाथ लगा लूं उस पर आग हराम हो जाती है। बहुत दिनों से कदम भी जिधर ना उठे थे, बहुत दिनों में उधर का ख्याल क्यों आया। मंजर देखने की सलाहियत सब इंसानों में कुदरती होती है, मगर पस मंजर देखने की कामिल बसीरत हर किसी का मुकद्दर नहीं हुआ करती। माजी में किए गए गुनाहों को याद करें और खामोशी के साथ उनके माफी मांगते रहें। ऐसे ही लोगों में ऐलान ना करते फिरें कि मैं बड़ा गुनहगार हूँ। अपनों को जब किसी बात का एहसास दिलाने की नौबत आ जाए तो वह अपने नहीं रहते। जिसे जिंदगी कहते हैं एक राज है वह गहरा, पतझड़ के साथ सावन, दरिया के साथ सहरा। कभी दोस्ती लगी तो कभी दुश्मनी लगी, जिंदगी से जब मिले अजनबी लगी। दिल दिल के बीच लाखों पर्दे पड़े हुए हैं, खामोश साहिलों पर तूफान खड़े हुए हैं। होठों की हंसी आदमी की बेबसी लगी, जिंदगी से जब मिले अजनबी लगी। हर इंसान अपनी जगह किसी न किसी को कुछ सिखा रहा होता है, इसलिए कोशिश करें कि लोग आपसे बेहतरीन अमल ही सीखें, बदतरीन ना सीखें। खैर सीखें, शर ना सीखें, भलाई सीखें, बुराई ना सीखें। अल्हम्दुलिल्लाह, जिंदगी बहुत खूबसूरत है और शुक्र के लिए ये वजह काफी है कि अल्लाह हमसे मोहब्बत करता है।
عشق ویران کرنے آیا تھا، ہم نے حیران کر کے بھیجا ہے۔ رزق کا وعدہ ہے پھر بھی سب پریشان ہیں، مغفرت کا وعدہ نہیں لیکن کسی کو پرواہ نہیں۔ سوال کر لینا بدگمان ہونے سے بہتر ہے، اور جو فیصلہ اللہ تعالی کرتے ہیں فرش سے عرش تک بس وہی بہترین ہوتا ہے۔ ہر کسی کو ہر بات کا جواب دینا ضروری نہیں، آپ ہر کسی کو خوش نہیں کر سکتے، اس لیے کسی کو انکار کرنے سے نہ گھبرائیے۔ زندگی نے بہت کچھ سکھایا، کتابوں سے بھی رہنمائی ملی، مگر جتنا انسانی رویوں نے سبق دیا، نہ تو زندگی کے کسی ورق پہ اور نہ کتاب کے کسی صفحے پہ تحریر تھا۔ شریعت کی پابندی ہے، ورنہ امیر لوگ اپنے حصے کی نمازیں بھی غریب کو اجرت دے کر پڑھواتے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ روز محشر صرف آپ سے نماز اور روزوں کا پوچھا جائے گا تو یقیناً آپ غلط ہیں۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، بروز قیامت قربانی کا جانور اپنے خون اور گوشت کے ساتھ لایا جائے گا اور 70 گنا اضافے کے ساتھ تمہارے میزان میں رکھا جائے گا۔ یہ اس رب کریم کا گھر ہے جہاں نہ کوئی امیر نہ غریب۔ سکون چاہتے ہو تو مکانوں پر نہیں، انسانوں پہ خرچ کرو۔ ہم نے وہ روزے رکھے صاحب جو ہم پہ فرض بھی نہ تھے۔ 70 سے 27 سال کا سفر، ایک لمحہ آئے گا جب تمہیں احساس ہوگا کہ تم 27 سال کے ہو گئے ہو اور ابھی کل تک صرف 70 سال کے تھے۔ تم نہیں بتا سکو گے یہ ایک دہائی کیسے گزری اور زندگی کس طرح ماضی و مستقبل میں تقسیم ہو گئی۔ جوانی کا غصہ دب جائے گا، کچھ نہیں بدلے گا، لیکن جب تم موبائل فون پر لی گئی پرانی تصاویر اور دھندلی ویڈیوز دیکھو گے تو تمہیں سب کچھ مختلف محسوس ہوگا۔ پھولوں کی باس تمہیں بیچنے کی اور ان دوستوں کی یاد دلائے گی جن سے اب بات تک نہیں ہوتی۔ پسندیدہ جگہ کسی سے دوبارہ ملنے کی وجہ بن جائے گی، اور ماں کی جلی ہوئی روٹی تمہارا بہترین کھانا ہوگا۔ بیتی باتیں یاد آئے گی، سب آنکھوں کے سامنے ہوگا، بس چھو نہ سکو گے۔ سارے گھر میں چہکنے والے آپ کمرے میں بند ہو کر رہ گئے تو سمجھ جانا زمانہ گزر گیا ہے۔ ہمیں دکھاوا کھا گیا، سنا ہے یہ غریب ٹھنڈ سے نہیں بلکہ اتنے لوگوں کے احسان سے مر گیا جنہوں نے اس کو مل کر یہ رضائی خرید کر دیا۔ خوشی میں جشن سے بہتر شکر ہے اور غم میں سوگ سے بہتر صبر ہے۔ کسی کی خدمت میں پیش کیے جانے والے تحفوں میں سب سے بہترین تحفہ احترام ہے۔ زندگی بہترین ہونا شروع ہی وہاں سے ہوتی ہے جہاں سے ہماری توقعات زندگی سے کم ہونا شروع ہوتی ہے۔ کچھ لوگ جمع ہوئے اور یہ تذکرہ کرنے لگے کہ سب سے افضل نعمت کون سی ہے، تو ایک شخص نے کہا، ہمارے گناہوں کا ایک دوسرے سے چھپا رہنا۔ اپنے ہاتھ سے پالے ہوئے گلاب جب چبھنے لگ جائے تو سمجھ جاؤ باغ میں تم سے بہتر مالی آ گیا ہے۔ یہ زندگی ہے نا، اس کی مثال سمندروں کی طرح ہے۔ ہم انسانوں کو خود کو
زندہ رکھنے کے لیے، خود کو ڈوبنے سے بچانے کے لیے ہاتھ پیر مارنا ہی پڑتے ہیں۔ جو تھک گیا وہ ڈوب گیا۔ کبھی کبھار اپنوں کو چیزوں کا تحفہ دینے کی بجائے اپنی معافی کا تحفہ دیا کریں۔ کئی سالوں سے اپنے دل میں سنبھال کر رکھے ان کی کوئی غلطی کو دل سے معاف کر دیا کریں، تاکہ دو دلوں کو سکون کا تحفہ مل سکے۔